आप देख रहे हैं कलम कैमरा, मैं हूँ यशवीन जमाल। बहुत डिफरेंट ऑप्शंस, ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग वीडियो होगी वैसे आप लोगों के लिए आज जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, क्योंकि मुल्क के एक साबिक वज़ीर आज़म जो कि इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं है, जिन पर इस वक्त पाकिस्तान में कुछ केसेस हैं, कुछ केसेस के अंदर ऑलरेडी उनको सज़ा हो चुकी है, वो सज़ा काट रहे थे और सज़ा काटते काटते पाकिस्तान से बाहर गए हैं। और अब मैं आज आपको बताऊंगी कि वो कौन कौन सी ऑप्शंस हैं जिन पर वो गौर कर रहे हैं और इस वक्त बड़ी एफर्ट हो रही है उनकी फैमिली की तरफ से, उनकी पार्टी की तरफ से, उनके दोस्तों की तरफ से कि उनको डिफरेंट ऑप्शंस दी जाएं और चॉइसेस दी जाएं और कोई ऐसा तरीका इख्तियार किया जाए कि वो पाकिस्तान से बाहर ही रहने में कामयाब हो जाए, उनको पाकिस्तान वापस ना आना पड़े। क्योंकि ऑलरेडी आपको अपनी एक वीडियो में, एक वीलॉग में बता चुकी हूँ कि उनका पासपोर्ट भी एक्सपायर हो रहा है फरवरी में और उनका जो बरतानिया का वीज़ा है वो भी ख़त्म हो रहा है। तो एक सिचुएशन तो है एट हैंड। नवाज शरीफ साहब की बात हो रही है यहाँ पर, और मियाँ साहब के लिए इस वक्त मामला जो है वो कुछ गंभीर है, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान पासपोर्ट रिन्यूअल पर कितना कोऑपरेट कर सकती है नवाज शरीफ के साथ, उससे हम बड़े अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं। और कुछ खबरों के मुताबिक उन्होंने बरतानिया में एक इन्वेस्टर वीज़ा भी अप्लाई किया हुआ है। पॉलिटिकल असाइलम की डिफरेंट जगहों से खबरें आ रही हैं, लेकिन मेरे पास कोई कंफर्म्ड रिपोर्ट नहीं है कि क्या उसके लिए वो अप्लाई कर चुके हैं कि नहीं, लेकिन वो अंडर कंसिड्रेशन है, ये बात तो तय है और कंफर्म्ड है। अब वो उस ऑप्शन की तरफ जाते हैं कि नहीं जाते हैं, लेकिन जो डिफरेंट 3-4 ऑप्शन हैं पहले आपके साथ वो शेयर करती हूँ, फिर उसके बाद बरतानिया का जो मामला है वो भी आपको बताएंगे। अच्छा, जो सबसे रिमोट ऑप्शन है और सबसे लास्ट ऑप्शन है और सबसे एक ऐसी ऑप्शन है जो कि शायद अभी वो कोई ख़ास कंसिडर भी नहीं करे, लेकिन उसको ऑफ द टेबल भी नहीं किया है, और वो है कि अगर कोई बहुत ही वर्स्ट केस डेवलप हो गया तो अमेरिका जाने की कोशिश की जा सकती है। और अमेरिका जाने के लिए जो कोई मुमकिना इंतज़ामात हैं, उनकी सारी मैनेजमेंट और मनसूबाबंदी मियाँ साहब के एक देरीना दोस्त हैं अमेरिका में मुकीम शेख सईद, वो ऑलरेडी कर चुके हैं। लेकिन लाइक आई सेड कि ये एक बिल्कुल लास्ट ऑप्शन, एक वर्स्ट केस सिनारियो में हो सकता है कि इस तरह की कोई पॉसिबिलिटी जो है वो मियाँ साहब और उनकी फैमिली कंसिडर करें कि अमेरिका मूव होने के बारे में भी सोचा जाए, और उसकी भी कुछ हद तक मनसूबाबंदी मियाँ साहब के एक दोस्त ने कर ली है। उसके बाद कतर का ऑप्शन, वो भी बहुत ज़्यादा ज़ेर बहस है कि क्या कतर जाने की भी कोई कोशिश की जा सकती है नवाज शरीफ की जानिब से। और इस सिलसिले में सैफुर रहमान, जो कि हमेशा ही इस तरह के मामलात में एक्टिव हुआ करते हैं, वो फिर एक्टिव हैं और उन्होंने वहाँ पर जो शाही ख़ानदान है उससे इस इशू को लेकर डिबेट और डिस्कशन और मुज़ाकरात जो है उसका आगाज़ भी कर दिया है। एंड इट्स हाईली लाइकली कि अगर मियाँ साहब कतर को चूज़ करें तो उनको वहाँ से कोऑपरेशन मिल सकती है। लेकिन लाइक आई सेड कि इसके बारे में मेरे पास अभी कोई हतमी खबर नहीं है, बट हाँ ये खबर ज़रूर हतमी है कि सैफुर रहमान जो है वो खासे एक्टिव हैं इस वक्त, और वो मामलात को देख रहे हैं कि अगर कतर का ऑप्शन मियाँ साहब चूज़ करते हैं तो फिर उसके लिए वो ऑलरेडी काम करना शुरू हो गए हैं। अच्छा, बरतानिया इट्सेल्फ ब्रिटेन में इस वक्त मौजूद है, लंदन में मौजूद है नवाज शरीफ, और वहाँ पर जैसे मैंने कहा कि वीज़ा का मसला भी है और पासपोर्ट का भी, लेकिन उस इशू पर भी जो बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा हैं वो ऑलमोस्ट इशारों में ग्रीन सिग्नल दे चुके हैं कि नवाज शरीफ जो है वो अपनी बीमारी के पेश नज़र जब तक उनके इलाज का मामला रिजॉल्व नहीं हो जाता, पासपोर्ट नो पासपोर्ट वो बरतानिया में क़याम कर सकते हैं। सो दिस इज़ अ वेरी, ये नवाज शरीफ के लिए और उनकी फैमिली के लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ होगा कि अगर इसी कंडीशन और इसी सिचुएशन के अंदर रहते हुए उनको बरतानिया में रहने की इजाज़त मिल जाए। और जैसे कि मैंने कहा कि ऐसा लग रहा है कि बरतानवी अथॉरिटीज़ जो हैं वो नवाज शरीफ को ये रिलीफ प्रोवाइड करने के मूड में हैं। सो दिस इज़ वन ऑप्शन एंड आई थिंक द मोस्ट प्रोबेबल ऑप्शन, जो कि और मोस्ट हाईली लाइकली है कि वो इसी ऑप्शन को कंसिडर करेंगे। लेकिन एक जो ऑप्शन मैंने आखिर के लिए छोड़ी, और इसलिए छोड़ी क्योंकि इसके इर्द बड़ी डिबेट हो रही है और बहुत बात की जा रही है, और वो ऑप्शन है सऊदी अरब का ऑप्शन। मैंने इस पर भी एक तफसील से वीडियो आप लोगों के साथ पहले भी शेयर की है कि बहुत खबरें और रूमर्स गर्दिश कर रहे हैं कि नवाज शरीफ जो है वो सऊदीया जा सकते हैं और मुकम्मल क़याम के लिए एक मरतबा फिर से सऊदीया जा सकते हैं। और ख़बरें इस तरह की भी हैं कि जो सऊदी रॉयल फैमिली है वो हो सकता है कि किसी न किसी उसके अंदर सूरत के अंदर पाकिस्तानी गवर्नमेंट के साथ इंटरवीन करे नवाज शरीफ की फेवर में और मुदाखलत करे और गवर्नमेंट के साथ कोई मामला सेटल कराने की कोशिश करे। और अगर वो नहीं तो फिर मियाँ साहब को माजी की तरह सऊदीया में मुकम्मल क़याम की दावत जो है वो दी जा चुकी है, एंड बहुत सारी जगहों में मैंने खबरें सुनी कि वो उसे कंसिडर कर रहे हैं। अच्छा, फिर एक न्यूज़ कुछ मीडिया आउटलेट्स ये भी कैरी कर रहे हैं कि शायद मियाँ साहब सऊदीया
وزٹ پر جانا چاہتے ہیں عمرے کی ادائیگی کے لیے، اور وہاں پر وہ شاہ سلمان اور محمد بن سلمان سے جو ہے وہ ملاقات بھی کریں گے، اور اینڈ دیٹس اباؤٹ اٹ. وہ عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عربیہ جانا چاہتے ہیں اور اس سے زیادہ کچھ نہیں ہے. اینڈ کچھ اطلاعات کے مطابق حسین نواز کے اسٹاف آفیسر ان کے بچپن کے دوست بھی ہیں، دیگر کچھ اسٹاف کے ہمراہ آلریڈی سعودیہ پہنچ بھی چکے ہیں میاں صاحب کی جو رہائش گاہ ہے اس کو مینیج کرنے کے لیے، اور دیگر جو کچھ ارینجمنٹس ہیں، انتظامات ہیں ان کو دیکھنے کے لیے. سو ایک بڑی ہائیلی لائکلی آپشن ہے اس وقت کہ نواز شریف چاہے ایک شارٹ وزٹ کے لیے، چاہے کسی اور سچویشن کے اندر جس کے بارے میں ابھی حتمی کوئی خبر نہیں ہے کہ مکمل یا مستقل قیام والی جو بات ہے، لیکن سعودیہ کا دورہ جو ہے وہ عنقریب ایکسپیکٹڈ ہے. اچھا، سعودیہ کے ساتھ جو ہے وہ پاکستان نواز شریف کا جو ریلیشن شپ رہا ہے، اسپیشلی جب وہ وزیر اعظم بنے ابھی ریسنٹلی، اس کے اوپر میں نے ایک بڑی تفصیل سے ویڈیو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی کہ کس طریقے سے سعودی فیملی نے نواز شریف کو ان کی مشکل کے وقت میں نہیں چھوڑا، اور کس طریقے سے نواز شریف نے ایز پرائم منسٹر سعودی عربیہ کو رسپونڈ نہیں کیا اسی دوستانہ انداز میں جس طرح کہ سعودی عربیہ ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ جو فیورز انہوں نے کیے ہیں نواز شریف بطور وزیر اعظم ان کو واپس رسپونڈ کریں گے. تو کوئی ناراضگی کا ایلیمنٹ شاید اب ان دو فیملیز کے درمیان ایگزسٹ کرتا ہے، کیونکہ میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا کہ میاں صاحب کی والدہ کے انتقال پر بھی وہاں سے کسی قسم کی کوئی افسوس کے لیے رابطہ نہیں کیا گیا شریف فیملی کی جانب سے، اور مکمل خاموشی ہے میاں صاحب کا جب سے یہ معاملہ کیسز بھی چل رہے ہیں، اور میاں صاحب جنرلی جس مشکل کا شکار رہے ہیں پاکستان میں، سعودی رائل فیملی نے ابھی تک کسی قسم کی کوئی انٹرونشن نہیں کی ہے. تو یہ جو رومرز ہیں کہ شاید مستقل قیام کی کوئی بات ہے، وہاں پر دعوت دی جا رہی ہے، ایٹ لیسٹ میرے پاس ایسی انفارمیشن بھی نہیں ہے اور میں سمجھتی بھی نہیں ہوں بیسڈ آن مائی اون آبزرویشن اینڈ انالیسس کہ اس طرح کی کوئی صورتحال ہو سکتی ہے. اب ایک آپشن یہ ضرور ہو سکتی ہے کہ کوئی تیسری ورلڈ پاور جو ہے وہ انٹروین کرے سعودی عربیہ کے ساتھ آن بہاف آف نواز شریف، اور پھر میاں صاحب کا کوئی معاملہ جو ہے وہ سعودی انفلوئنس یوز کر کے پاکستان میں اس کو حل کرانے کی کوشش کرے. تو وہ بھی بہت ان لائکلی ہے، کیونکہ امریکہ کا اور انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا جب نام لیا جاتا ہے تو امریکہ کے اپنے اندر اس وقت ایک چینج آف گورنمنٹ ہو رہا ہے، ایک نئی حکومت ان پلیس آ رہی ہے. وہ سب سے پہلے تو اپنا تعلق، اپنے معاملات جو ہیں وہ دنیا کے ساتھ جو ہے وہ سیدھا کرنے کی کوشش کرے گی، اینڈ اٹس ہائیلی ان لائکلی کہ ایک فارمر پرائم منسٹر پاکستان کا اس کے بہاف پہ وہ کسی بھی صورت میں انٹروین کرنے کی پوزیشن میں ہوں یا وہ کرنا چاہتے ہوں. سو یہ والی جو پاسبلٹی ہے یہ مجھے نہیں لگتی. ہاں، یہ بات ضرور ہے کہ جہاں پر عمرے کی ادائیگی کی بات آتی ہے اور عمرے کی ادائیگی صرف ایک بہانہ ہوتی ہے، میرا خیال ہے کہ یہ بات اب ہم خالی ایک اسٹیٹمنٹ نہیں ہے، یہ ہم اس کو ماضی میں ہونے والے انسیڈنٹس کے ساتھ ریلیٹ کر کے کہہ سکتے ہیں، کیونکہ حسین نواز کی ملاقات مرحوم جج ارشد ملک سے سعودی عربیہ میں ہی ہوئی تھی، اور اس وقت بھی وہ وہاں پر عمرے کی ادائیگی کے لیے موجود تھے. تو اگر تو کوئی اس طرح کی چیز ہے، میاں صاحب وہاں پر جا کے کسی پارٹی سے ملنا چاہتے ہیں، کوئی اس طرح کی صورتحال اپنے لیے انڈرسٹینڈ کرنا چاہتے ہیں، تو آئی کانٹ سے. لیکن وہاں پر قیام والی بات ہائیلی ان لائکلی لگتی ہے. وہاں پر جا کر سعودی رائل فیملی کا ان کے بہاف پہ انٹروین کرنا ہائیلی ان لائکلی لگتا ہے. لیکن پھر بھی کچھ سوالات ضرور ہیں جو رہ جاتے ہیں ہمارے ذہنوں میں جب ہم اس سیناریو کو سارے کو جو کہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہی ہوں ڈسکس کرتے ہیں. ایک تو یہ کہ سعودی فارن منسٹر جو ہیں ان کا دورہ پاکستان متوقع ہے، اس کو لے کر بھی اب بہت ساری قیاس آرائیاں ہو رہی ہیں کہ نواز شریف سعودیہ جانا چاہتے ہیں اور اس کے بعد سعودی وزیر خارجہ جو ہیں وہ شاید پاکستان آنا چاہتے ہیں. تو کیا کوئی پیغام رسانی کا کام کرنے کے لیے آئیں گے؟ کیا کسی قسم کی کوئی ڈیل جو ہے وہ مینیج کرنے کے لیے پاکستان آنا چاہتے ہیں؟ دوسرا جو ایک سوال ذہن میں آتا ہے اور بڑا ہی امپورٹنٹ سوال ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف تو بہت بیمار ہیں. ہمیں بار بار ہر جلسے میں بتایا جاتا ہے، جو انٹرنل پارٹی میٹنگز ہیں اس کی جتنی منٹس باہر آتی ہیں ان میں سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ بار بار ان کی فیملی، مریم نواز، ان سب کا موقف یہی ہوتا ہے کہ جی وہ بہت بیمار ہیں، وہ پاکستان نہیں آ سکتے. تو ایک شخص جو کہ ملک کا 3 مرتبہ وزیر اعظم رہ چکا، وہ ملک واپس نہیں آ سکتا، ٹریول نہیں کر سکتا کیونکہ اس کو اجازت نہیں ہے اور وہ ٹھیک نہیں ہے، لیکن وہ سعودی عربیہ جا سکتا ہے پالیٹکس کرنے کے لیے ہو، عمرہ کرنے کے لیے ہو. عمرہ بھی ایک فزیکلی ٹائرنگ ایکٹیویٹی ہے، وہ وہاں جا سکتے ہیں لیکن وہ پاکستان نہیں آ سکتے. یہ بھی کچھ سوالات ہیں جو لوگوں کے ذہنوں میں آف کورس آ رہے ہیں اس سارے سیناریو کو دیکھ کے اور اس سارے معاملے کو دیکھ کے. تو لیٹس سی کہ میاں صاحب جو ہیں وہ اس وقت کس طریقے سے اپنا جو پولیٹیکل
सारा मामला है उसको लेकर चलते हैं, क्या वो पॉलिटिकल असाइलम अप्लाई करते हैं, क्या वो बरतानिया में रहने को तरजीह देते हैं, क्या वो सऊदीया वाली जो ऑप्शन ख़बरों में गर्दिश कर रही है वो एग्जिस्ट भी करती है कि नहीं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। और अगर वो मुकम्मल क़याम के लिए ना सही उम्रे के लिए भी सऊदी अरेबिया जाते हैं तो उसके बाद क्या वो किसी किस्म की उसको कोई मैसेज यहाँ पर कन्वे करने में क्या उसके बाद कामयाब होते हैं कि नहीं होते, टाइम इज़ गोइंग टू टेल। लेकिन एक बात ज़रूर मैं यहाँ पर कहना चाहती हूँ कि कुछ लोगों से, कुछ सीनियर लोगों से मेरी बात हुई और उनका कहना ये था कि वो सऊदीया जाएंगे और उसके बाद वो पाकिस्तान आएंगे। मैं ये समझती हूँ कि इस वक्त पाकिस्तान में जो हुकूमत है, पाकिस्तान में इस्टेब्लिशमेंट के सरबराहान, इस वक्त जो इदारे के सरबराहान हैं, ये जो सारा सिनेरियो है पाकिस्तान में, जो सेटअप है इस वक्त, इसी सेटअप के अंदर रहते हुए आई डोंट थिंक कि कोई भी डील या कोई भी ऑप्शन ऐसी हो सकती है प्लॉजिबल इनफ जो कि मियाँ साहब के लिए वापसी का रास्ता जो है वो हमवार हो सके। क्योंकि मियाँ साहब को अगर वापस आना है तो फिर उनको हकीकी मानों में भुट्टो बनकर वापस आना पड़ेगा, और हकीकी मानों में भुट्टो बनना जो है वो ना आसान है और ना वो मियाँ साहब का अंदाज़ है। तो आई डोंट थिंक सो, इट्स हाईली अनलाइकली। बाकी लेट्स सी, आने वाला वक्त बताएगा किसी सूरत हाल जो है वो कहाँ जाती है। आज की इस वीडियो से बस यही कुछ। वीडियो को लाइक कीजिएगा, अगर आपको पसंद आए इसको शेयर कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।